अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। इंशाअल्लाह आज हम सूरह मोमिनून के चौथे रुकू का मुतालिया करेंगे। इससे पिछले रुकू का खात्मा इस बात पे हुआ था कि नबियों और रसूलों के तसलसल में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनके भाई हारून अलैहिस्सलाम को फिरौन, उसके सरकर्दा लोगों और उस सरकश कौम की तरफ मबूस किया गया। लेकिन जब वो लोग ईमान न लाए और सरकशी पर ही तुले रहे तो वो कौम तबाह कर दी गई। निज़ाम हिदायत के इसी सिलसिले में अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और उनकी वालिदा को अपनी निशानी बनाकर भेजा। आइए मुतालिया कुरान का आगाज इस दुआ के साथ करते हैं कि अल्लाह ताला अपने हबीब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफैल हम सबको कुरान करीम का सही मफ़हूम अता फरमाए। सूरह मोमिनून रुकू नंबर 4 जो कि आयत 51 से 77 पे मुश्तमिल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या रसूलो कुलू मिन तय्यबाति वअमलू सालिहा, है रसूलो खाओ तय्यबात से और अमल करो साले। इन्नी बिमा तामलूना अलीम, बेशक मैं इल्म रखता हूं उसका जो अमल तुम करते हो। व इन हादिही उम्मतुकुम उम्मतन वाहिदा, और बेशक ये उम्मत तुम्हारी एक उम्मत वाहिदा है। व अना रब्बुकुम फत्तकून, और मैं तुम्हारा रब हूँ, बस मुझसे तकवा करो। इन आयात मुबारका का खिताब अल्लाह के पैगाम्बर हैं। तमाम अंबिया कराम और रसूल एक ही पैगाम लेकर आए और वो तौहीद का पैगाम था जो उन्होंने अल्लाह के बंदों तक पहुंचाया कि सिर्फ और सिर्फ अल्लाह वहदहू ला शरीक की बंदगी की जाए, उसके साथ किसी को शरीक न ठहराया जाए और अपनी तमाम हाजात और उम्मीदों का मरकज सिर्फ और सिर्फ उसी को बनाया जाए। इस लिहाज से ये तमाम रसूल, ये तमाम पैगंबर गोया एक ही उम्मत थे जिन्होंने अपनी जिंदगियां अल्लाह ताला के सुपुर्द किए हुए कामों में सर्फ कर दी। लोगों को पैगाम हक पहुंचाने से पहले उन्होंने खुद उन अहकामात रब्बी पे अमल किया। जिन कामों से लोगों को रोका सबसे पहले खुद उससे बाज रहे। गोया वो अहकामात खुदाबंदी की अमली तफसीर थे। फतकत्तऊ अमरहुम बैनहुम ज़ुबुरा, तो कता कर लिया उन्होंने हमारे अमर को अपने माबैन टुकड़े टुकड़े। कुल्लु हिज़्बिम बिमा लदैहिम फ़ारिहून, हर एक टोली उसके साथ जो उनके पास है फरहां है। फदरहुम फ़ी गमरातिम हत्ता हीन, तो छोड़ दे इनको इनकी मदहोशी में कुछ अरसा तक। रसूलों ने पैगाम हक पहुंचाने में कोई कसर ना छोड़ी, लेकिन लोगों ने जिंदगी के मुख्तलिफ मामलात में दीन को टुकड़े टुकड़े कर डाला, जिसकी बदौलत उम्मत की वहदत फिरकों में बट गई। हर फिरका जो कुछ उसके पास है उसी पर मगन है, खुद को दुरुस्त और दूसरों को गलत करार देता है। सूरह रूम आयत नंबर 32 में इरशाद है, जिन्होंने तफरका डाला अपने दीन में और वो हो गए टुकड़े टुकड़े, हर ग्रोह जो उसके पास है खुश है। अभी चूंकि ऐसे लोगों की मोलते अमल बाकी है, इसलिए उनको फिलहाल इन्हीं मन मस्तियों में पड़ा रहने के लिए छोड़ दिया गया है। अयहसबूना अन्ना मा नुमिद्दुहुम बिही मिन मालिन व बनीन, क्या ये हिसाब लगाते हैं कि जो हम इनको बढ़ा रहे हैं माल और औलाद से, नुसारे लहुम फिल खैरात बल ला यशउरून, हम सूरत कार्य उनके लिए बढ़ाइयों में बल्कि इन्हें शऊर नहीं। तो क्या
गफलत में मदहोश लोग ये समझते हैं कि उनको दुनिया में जो माल और औलाद की फरावानी है तो ये उनकी भलाइयों में जल्दी की जा रही है। हर कोई अपना नसीब लेकर आता है और उसे वही मिलना है, लेकिन अपनी सरमस्तियों में डूबे हुए ये लोग हकीकत का शऊर नहीं रखते। इन्नल्लाज़ीना हुम मिन खश्यति रब्बिहिम मुशफ़िक़ून, बेशक जो अपने रब की खशियत से लरज़ां रहते हैं। वल्लज़ीना हुम बिआयाति रब्बिहिम युमिनून, और वो जो अपने रब की निशानियों पे ईमान रखते हैं। वल्लज़ीना हुम बिरब्बिहिम ला युशरिकून, और वो जो अपने रब के साथ शरीक नहीं करते। वल्लज़ीना युतूना मा आताऊ, और जो देते हैं जो कुछ भी देते हैं। वक़ुलूबुहुम वाजिलतुन अन्नहुम इला रब्बिहिम राजिऊन, और उनके दिल दहल जाते हैं कि उन्हें अपने रब की तरफ मुराजत करनी है। उन फिरका परस्त लोगों के बरक्स जो लोग अपने रब के डर से लरज़ां रहते हैं और बुराइयों से बचते हैं, रब करीम के निशानों पर ईमान लाते हैं और उनसे सबक सीखते हैं और सिर्फ खालिक और मालिक हकीकी की बंदगी करते हैं और उसकी ज़ात और सफ़ात में किसी को शरीक नहीं ठहराते। वो अपने परवरदिगार की रज़ा की खातिर उसकी राह में खर्च करते हैं और मखलूक खुदा की भलाई के लिए सरगर्म रहते हैं। ऐसे लोगों को हर वक्त ये ख्याल दामनगीर रहता है कि मौजूदा जिंदगी के खात्मे पर उन्हें लौट कर अपने रब करीम के पास हाजिर होना है। उलाइका जो सारिना फिल खैरात व हम लहा साबिकून, यही हैं जो सुन्नत कर रहे हैं भलाइयों में और वो इनके लिए सबकत करने वाले हैं। वला नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुसअहा, और हम नहीं मुकल्लफ करते किसी नफ्स को मगर जितनी उसकी वुसअत हो। वला दैना किताबन यंतिकु बिल हक, हमारे पास है लिखा हुआ जो बोलता है हक के साथ। वो हम ला युज़लमून, और वो जुल्म नहीं किए जाते। जो लोग पिछली 4 आयत में बतलाए गए काम करते हैं, दरअसल ये वो लोग हैं जो भलाई में जल्दी करते हैं और नतीजतन दूसरों से आगे निकल जाते हैं। अल्लाह ताला का कानून है कि वो किसी भी जान को उसकी इस्तिताअत से ज्यादा मुकल्लफ नहीं बनाते, और इस बात का ताल्लुक नामाए आमाल से है, यानी जो कुछ हो रहा है वो लिखा हुआ है और जो कर रहे हैं वो लिखा जा रहा है। सूरह जासिया आयत नंबर 29 में इरशाद है, ये हमारा लिखा हुआ है, बोलता है तुम पर हक के साथ, बेशक हम लिखवाते रहे जो अमाल तुम करते थे। वल कुलूबुहुम फी गमरतिन मिन हादा, बल्कि उनके दिल मदहोशी में इससे। वलम आलम मिन दून ज़ालिका हम लहा आमिलून, और उनके लिए इसके अलावा अमाल हैं जो ये करते रहते हैं। हत्ता इज़ा अखज़ना मुतरफीहिम बिल अज़ाब इज़ा हुम यजअरून, हत्ता कि जब हम पकड़ लेते हैं इनके खुशहालों को अजाब से, जभी वो फरियादें करते हैं। ला ताजरुल यौम इन्नकुम मिन्ना ला तुनसरून, ना फरियाद करो आज, हमारी तरफ से तुम्हारी कोई नुसरत ना होगी। हक से दूर खुशहाल लोगों के दिल दीन के मामले में गफलत में है, इसलिए ये अहकामात खुदाबंदी को पथपुश डालकर अपनी मन मर्जी के मुताबिक मुख्तलिफ मशागिल में लगे रहते हैं। और एक वक्त आ जाता है जब कानूनी मकाफात इन खुशहाल लोगों को अपने गिरफ्त में ले लेता है। वो आवाज बाख्ता होकर चीखने चिल्लाने लग जाते हैं और फरियादें करते हैं कि किसी तरह से उनकी खुलासी हो जाए। इनसे साफ कह दिया जाता है कि ये रोना धोना ला हासिल है, अब ना तो हम तुम्हारी नुसरत करेंगे और ना ही कोई और ये कर सकता है। कद कानत आ जाती तुतला अलैकुम, तहकीक मेरी निशानियां तुम पे तलावत की जाती थी। फकुंतुम अला आकाबिकुम तनकिसून, तो तुम अपनी एड़ियों पर उल्टे भाग जाते।
مستکبرین بہی صابرن تہجرون، تکبر کرتے، ان کے ساتھ قصہ گوئی کرتے، چھوڑ کر چلے جاتے۔ اے نافرمانوں، وہ وقت تو یاد کرو جب تمہیں میری نشانیوں کے بارے میں بتایا جاتا تو بجائے غور و فکر کرنے کے، سمجھنے کے اور ان پہ عمل کرنے کے تم الٹے پاؤں بھاگ جاتے، تم دائی حق کے ساتھ تکبر کرتے، ان کی باتوں کو داستان ترازی قرار دیتے اور بےہودہ باتیں کرتے۔ افلم یدبروا القول، تو کیا انہوں نے تدبر نہیں کیا اس قول میں؟ ام جاءہم ما لم یأت آباءہم الاولین، یا آیا ہے ان کے پاس جو نہ دیا گیا ان کے آبائے اولین کو؟ ام لم یعرفوا رسولہم فہم لہ منکرون، یا نہیں پہچانا انہوں نے اپنے رسول کو تو وہ اس کے منکر ہو گئے ہیں۔ ام یقولون بہ جنہ بل جاءہم بالحق واکثرہم للحق کارہون، یا وہ کہتے ہیں اس کو جنون ہے، بلکہ وہ آیا ہے ان کے پاس حق کے ساتھ اور ان میں سے اکثر حق سے کراہت کرتے ہیں۔ پیغام حق پہنچنے کے بعد عقل مندی کا تقاضا تو یہ تھا کہ وہ لوگ اپنے سامنے پیش کیے گئے حقائق پہ غور و فکر کرتے کہ کیا انہیں کوئی ایسی نئی بات بتائی جا رہی ہے جو اس سے پہلے ان کے باپ دادوں تک نہیں آئی تھی۔ ازل سے اب تک پیغام توحید ایک ہی ہے جو ہر نبی اور ہر رسول نے اپنی قوم کو دیا۔ اب یا تو ان لوگوں نے اپنی کم فہمی کی وجہ سے اپنے رسول کو کوئی اجنبی سمجھا، جس کی وجہ سے سب کچھ سننے اور سمجھنے کے باوجود انہوں نے انکار کیا، یا پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ ان صاحب کو کوئی جنون لاحق ہو گیا ہے۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ وہ رسول ان کے پاس حق بات لے کر آئے، لیکن ان میں سے اکثر لوگ حق سے بیزار ہیں۔ وَلَوِ اتَّبَعَ الْحَقُّ أَهْوَاءَهُمْ لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِيهِنَّ، اگر حق تابع ہو جائے ان کی خواہشات کے تو ضرور فساد پھیل جائے آسمانوں اور زمین میں اور جو کوئی ان میں ہے۔ بَلْ أَتَيْنَاهُمْ بِذِكْرِهِمْ فَمَنْ ذِكْرِهِمْ مُعْرِضُونَ، بلکہ ہم لائے ہیں ان کے پاس ان کا ذکر تو وہ اپنے ذکر سے آراز کر رہے ہیں۔ ام تَسْأَلُهُمْ خَرْجًا فَخَرَاجُ رَبِّكَ خَيْرٌ، کیا آپ سوال کرتے ہیں ان سے کسی خراج کا تو خراج تمہارے رب کا بہتر ہے، وہ خیر الرازقین، اور وہ بہترین رزاق ہے۔ اگر حق لوگوں کی خواہشات کے تابع ہو جائے تو پھر زمین و آسمان کا پورا نظام درم برم ہو جائے۔ قانون ربی کے مطابق لوگوں کے پاس ان کے حصے کی نصیحت اور یاد دہانی پہنچائی گئی ہے۔ اب اگر یہ اس یاد دہانی سے منہ موڑتے ہیں تو اپنا ہی نقصان کر رہے ہیں، حالانکہ اس یاد دہانی کی عوض نہ تو ان سے کوئی معاوضہ مانگا جا رہا ہے اور نہ ہی کوئی اور چیز۔ پیغام حق پہنچانے والے کا اجر تو اللہ تعالیٰ کے پاس ہے جو بہترین رزاق ہے۔ وَإِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، اور بے شک آپ دعوت دیتے انہیں صراط مستقیم کی طرف۔ وَإِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ عَنِ الصِّرَاطِ لَنَاكِبُونَ، اور بے شک جو ایمان نہیں رکھتے آخرت کا وہ راہ سے ہٹے ہوئے ہیں۔ وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ وَكَشَفْنَا مَا بِهِم مِّن ضُرٍّ، اگر ہم رحم کریں ان پر اور ہم کھول دیں جو انہیں پہنچ رہا ہے ضرر، لَلَجُّوا فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ، البتہ وہ گہرے ہوتے جائیں گے اپنی سرکشی میں اندھا دھند۔ لَنَاكِبُونَ، نہ قبض پر نون کاف بے، کسی راہ سے ہٹ کر کہیں اور نکل جانے والے، گانے سائڈ۔ لَلَجُّوا، لام جیم جیم سے بننا، اور آگے بڑھتے جائیں گے۔ دے پرسسٹڈ، اے دائی حق آپ تو ان لوگوں کو صراط مستقیم کی طرف بلا رہے ہیں، لیکن جو لوگ آخرت کا ایمان ہی نہیں رکھتے وہ سیدھی راہ سے ہٹ کر اپنی من مرضی کی راہوں پہ چلنا چاہتے ہیں۔ ان کی حرکتوں کی بدولت جو تکلیف انہیں پہنچ رہی ہے، اگر بفرض محال ہم اسے دور بھی کر دیں
تب بھی یہ اپنے حرکتوں سے باز آنے والے نہیں ہیں، بلکہ اپنے سرکشی میں اندھادھند کفر کے اندھیروں میں آگے اور آگے ہی بڑھتے چلے جائیں گے۔ وَلَقَدْ أَخَذْنَاهُم بِالْعَذَابِ، تحقیق ہم نے انہیں پکڑا عذاب سے، فَمَا اسْتَكَانُوا لِرَبِّهِمْ وَمَا يَتَضَرَّعُونَ، سو نہ وہ سرنگوں ہوئے اپنے رب کے حضور اور نہ وہ گڑ گڑائے، حَتَّى إِذَا فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَابًا ذَا عَذَابٍ شَدِيدٍ، حتیٰ کہ جب ہم نے کھول دیا ان پر ایک دروازہ شدید عذاب کا، اذا ہم فیہ مبلسون، جبھی وہ اس میں مایوس ہو گئے۔ نافرمانوں کو عذاب میں اس لیے مبتلا کیا گیا تاکہ وہ اپنے غلط روش کو چھوڑ دیں، لیکن وہ لوگ نہ تو احکامات خداوندی کی خلاف ورزی سے باز آئے، نہ انہیں کوئی شرمندگی ہوئی، اور نہ ہی انہوں نے اس عذاب سے بچنے کے لیے کوئی گریزماری کی۔ ان کی اس بےہودہ روش کا انجام یہ ہوا کہ ان پر ایک سخت عذاب کا دروازہ کھول دیا گیا، سختی اور مصائب نے ہر طرف سے گھیر لیا، ان کی آس ٹوٹ گئی اور وہ بے دست و پا ہو کر بیٹھے رہ گئے۔ ایک مختصر سا خلاصہ رکوع نمبر 4 کا، تمام پیغمبر توحید کا پیغام لے کر آئے، اور وہ پیغام یہ ہے کہ صرف اور صرف اللہ وحدہ لا شریک کی بندگی کی جائے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے، اور اپنی تمام حاجات اور امیدوں کا مرکز اور محور اسی کو بنایا جائے۔ لوگوں نے باہمی اختلاف میں بڑھ کر دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر لیا ہے، ہر کوئی خود کو ٹھیک اور دوسروں کو غلط قرار دیتا ہے۔ ایسے لوگ غفلت کی مدہوشی میں ہیں اور دنیا میں ملنے والے مال اور اولاد کو اپنے ٹھیک ہونے کی دلیل سمجھتے ہیں، جبکہ مومن برائیوں سے بچتے ہیں، اپنے رب کی نشانیوں پہ ایمان لاتے ہیں اور ان سے سبق سیکھتے ہیں، خالق اور مالک حقیقی کی بندگی کرتے ہیں اور کسی کو اس کے ساتھ شریک نہیں ٹھہراتے، اپنے پروردگار کی رضا کی خاطر اس کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اور مخلوق خدا کی بھلائی کے لیے سرگرم رہتے ہیں، اور انہیں ہر وقت یہ خیال دامنگیر رہتا ہے کہ موجودہ زندگی کے خاتمے پر انہیں اپنے رب کے پاس لوٹنا ہے۔ مدہوشی میں پڑے ہوئے لوگ اپنی مرضی کے خلاف کچھ سننے کو تیار ہی نہیں ہوتے، اور جب ان پہ کوئی سختی مسلط ہو جاتی ہے تو مایوس ہو کر بیٹھ جاتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن کریم کو صحیح سمجھنے اور اس پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارکہ کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ صدق اللہ العلی العظیم، صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔